बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया टाइम बुलेटिन में खुश आमदेद। मैं हूँ एहतशाम रहमान। सबसे पहले आपको बताते हैं आज की टॉप स्टोरी। नाज़रीन, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से बड़ा इंकशाफ सामने आया है। कौमी असम्बली इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि साबिक़ हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद से एक रात पहले उन्हें एक हुकूमती वज़ीर की तरफ से धमकी दी गई कि हम फ़ौरन इलेक्शन पर मान जाएं या फिर हम मार्शल लॉ लगा देंगे। उन्होंने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के गैर आइनी कामों की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे बुलेटिन के आखिर में। पहले आज की हेडलाइंस। FIA का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और दीगर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस का ट्रायल न करने का फैसला। अदालत ने FIA प्रोसिक्यूशन टीम की दरख्वास्त को रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया। 11 अप्रैल को समाअत के बाद स्पेशल प्रोसिक्यूटर FIA ने ट्रायल में अदम दिलचस्पी की दरख्वास्त दायर की। स्पेशल जज सेंट्रल एजाज हसन आवान ने FIA प्रोसिक्यूटर की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। इंतखाबी इस्लाहात के बगैर इंतखाबात में जाने का फायदा नहीं। नवाज शरीफ की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को जल्द इंतखाबी इस्लाहात मुकम्मल करने की हिदायत। कहते हैं कुछ मुश्किल फैसले लेने पड़ेंगे लेकिन अवाम पर बोझ ना पड़े। वज़ीर-ए-आज़म की लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात, दोनों भाई आबदीदा हो गए। लंदन में तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के मुजाहरे। मुल्की मसाइल से निपटने के लिए लंदन में बड़ी बैठक। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत मशावरती इजलास की पहली नशिस्त हुई। हुकूमत को विरसे में मिलने वाले संगीन मुआशी, आईनी और इंतजामी बहरानों पर ब्रीफिंग दी गई। हुकूमती टीम ने मौजूदा मुआशी हक़ाइक़ से नवाज शरीफ को आगाह किया। महंगाई, लोड शेडिंग और आवाम को रिलीफ की फराहमी के लिए मुख्तलिफ सिफारिशात पर गौर हुआ। मुल्क को मुआशी आईनी बहरानों से निकालने के लिए हतमी फैसलों का ऐलान नवाज शरीफ आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में करेंगे। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज कहती हैं कि नैब जानबूझकर उनके खिलाफ केस को घसीट रहा है। 10 माह गुजर गए, कुछ भी साबित ना हो सका। अगर मेरे खिलाफ सबूत है तो मुझे सजा दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा इमरान खान की शक्ल में पाकिस्तान के साथ बहुत बड़ी साजिश हुई है। गरीब अवाम से रोटी कपड़ा तक छीन लिया। चोर हम नहीं, इमरान खान और उनके साथी हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। PTI क़यादत के खिलाफ तौहीन मजहब के मुकदमा दर्ज करने से रोक दिया। सियासत के लिए मजहब को इस्तेमाल किया जाना बहुत अफसोसनाक है। सियासत में तहम्मुल और रवादारी बहुत जरूरी है। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह के रिमार्क। माजी में बहुत गलतियां हुई मगर ऐसा कभी नहीं हुआ। हम पाकिस्तान में कोई फसाद नहीं चाहते। फवाद चौधरी का अदालत में जवाब। डिप्टी अटॉर्नी जनरल तैयब शाह ने इस्लामाबाद पुलिस की रिपोर्ट जमा करवा दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज अटक में जलसा करेगी। जलसे की तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल। स्टेज तैयार। अटक में अवाम की रैलियां जोशो खरोश उरूज पर। इमरान खान ने आज़ादी मार्च का लोगो जारी कर दिया। गुलामी नामंजूर। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने अपनी ट्विटर DP भी तब्दील कर दी। सानिहा 12 मई 2007 को 15 बरस मुकम्मल। 50 अफराद की जाने गई। मुकदमात का फैसला आज तक न हो सका। मुतासिरीन आज भी इंसाफ के मुंतज़िर। MKM रहनुमा वसीम अख्तर समेत दीगर मुल्जिमान जमानत पर रिहा हुए। कराची बार एसोसिएशन की जानिब से आज हड़ताल का ऐलान। 12 मई को उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की कराची आमद पर पुरतशद्दुद वाक़यात हुए थे। वज़ीर आला पंजाब का इंसदाद डेंगू की मौसर मुहिम चलाने का ऐलान। सूबे भर में अब डेंगू टेस्ट 90 रुपए में होगा। हमजा शहबाज कहते हैं कि महकमा सेहत मुकर्रर करदा रेट पर टेस्ट कराने को यकीनी बनाए। तमाम मुतल्लिका महकमे और इदारों को अलर्ट होने का हुक्म। इंसदाद डेंगू की मुहिम में कोई गफलत बर्दाश्त नहीं करूंगा, वज़ीर आला हमजा शहबाज ने वाज़े कह दिया। मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 4432 मेगावाट पर बरकरार। बिजली की मजमूई पैदावार 21,568 मेगावाट और तलब 26,000 मेगावाट से जायद है। शहरों में 8 और देही इलाकों में 12 घंटे बिजली की लोड शेडिंग। शदीद गर्मी में पानी की अदम दस्तयाबी से अवाम को मुश्किलात का सामना। शकरगढ़ में कत्ल और डकैती के दर्जनों वारदातों में मतलूब 6 डाकू साथियों की फायरिंग से हलाक। मामा चंगड़ गैंग के सरगना अशरफ खान और साथियों को इश्तिहारी उसामा यूनुस ने कत्ल किया। जाए वक़ुआ से भारी मिक़दार में असलहा बरामद। मरने वाले मुल्जिमों में गुजरांवाला, शेखुपुरा, सियालकोट और लाहौर के डकैत भी शामिल। पुलिस ने लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी। सिंध के बाद पंजाब में भी लंपी वायरस तेजी से फैलने लगा। रुझान में भी सैकड़ों मवेशी वायरस का शिकार। वायरस से बचाव के लिए वैक्सीन न मिलने की वजह से व्यापारियों को शदीद परेशानी का सामना। महकमा लाइव स्टॉक की जानिब से ताहाल कोई इक़दाम नहीं किए जा सके। डॉलर की ऊंची परवाज। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 68 पैसे इजाफे के बाद डॉलर की ट्रेड 190 रुपए 70 पैसे पर पहुंच गई। इंटरबैंक में गुज़श्ता रोज डॉलर की ट्रेड 190 रुपए 2 पैसे पर बंद हुई थी।
2 ہفتوں بعد عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں پھر اضافہ۔ امریکی خام تیل فی بیرل $105 اور برطانوی برینڈ خام تیل مہنگا ہو کر $107 فی بیرل ہو گیا۔ تیل کی قیمتیں یورپ کو روسی گیس کی سپلائی میں کمی کے باعث بڑھیں۔ جنگ نے یوکرین کی معیشت کو مفلوج کر دیا، عوام شدید مشکلات کا شکار۔ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کے مطابق یوکرین میں بے روزگاری عروج پر پہنچ گئی، 48 لاکھ افراد بے روزگار ہو گئے۔ روس اور یوکرین کے درمیان مذاکراتی عمل سست روی کا شکار۔ عامر لیاقت کی تیسری اہلیہ دانیہ شاہ کا کہنا ہے کہ وہ سید نہیں، عامر لیاقت کے کہنے پر نام کے ساتھ سید لگایا، نکاح نامے پر بھی سیدہ نہیں دانیہ ملک لکھا۔ دانیہ نے سوشل میڈیا پر اپنے ساتھ شوہر کا نام ہٹا دیا، ڈی پی او لودھرا کو سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے درخواست دے دی۔ اور میدانی علاقوں میں شدید گرمی اور لو کے تھپیڑے۔ رواں سال پارہ گزشتہ برس کے مقابلے میں 8 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان۔ پہلی مرتبہ ملک کے تمام صوبوں میں ہیٹ ویو کا الرٹ بھی جاری کیا جا چکا ہے، عوام کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ۔ ناظرین، ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ اب بات کریں گے آج کی ٹاپ سٹوری کی، تو آپ کو خبر دیں کہ چیئرمین پیپلز پارٹی نے انکشاف کیا ہے کہ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد سے ایک رات قبل انہیں ایک حکومتی وزیر کی طرف سے دھمکی ملی تھی کہ وہ باز آ جائیں یا عام انتخابات میں جانے کے لیے مان جائیں، نہیں تو ملک میں مارشل لا لگا دیا جائے گا۔ انہوں نے ملک کے تمام بحرانوں کا ذمہ دار عمران خان کو ٹھہراتے ہوئے ان کے خلاف انکوائری کمیشن قائم کرنے کا بھی مطالبہ کر دیا ہے۔ اس بارے میں مزید بات کریں گے سینئر تجزیہ کار اور صحافی جناب زاہد گوگی صاحب سے۔ سر السلام علیکم، بہت شکریہ۔ فرمائیے گا کہ بلاول بھٹو کی جانب سے بڑا انکشاف سامنے آیا ہے، کیا واقعی ہی انہیں کسی نے اس طرح دھمکایا تھا، اور کیسے ممکن ہے کہ ایک سول حکومت ملک میں مارشل لا لگا دے؟ جیسے سیزن چلتے ہیں ڈراموں کے، یہ بھی ایک سیزن چل پڑا ہے۔ پہلے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ایک دھمکی امیز لیٹر آیا ہے، اس کو لے کر آیا، تب تو پوری پی ڈی ایم نے اور پوری اپوزیشن جو اس وقت تھی انہوں نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا تھا، اس کو ڈرامہ قرار دیا تھا۔ آج جب ان کی حکومت بن چکی ہوئی ہے، پوری معاملات ہیں، تو آج انہوں نے ایک انکشاف کر دیا جی کہ مجھے دھمکی دی گئی تھی۔ تو اب کیا عمران خان اور ان کے جو ساتھی ہیں وہ یہ کہنے میں حق بجانے پہ ہوں گے نا کہ جی آپ ہماری دفعہ تو آپ کہتے تھے دھمکی نہیں آئی ہے، مداخلت نہیں ہوئی ہے، سب کچھ جھوٹ ہے، آج اب آپ کہہ رہے ہیں جی آپ کو دھمکی آئی ہے۔ تو ایک وزیر نے دھمکی دی، کس نے دھمکی دی؟ آپ نام بتائیے، نام بتانے سے تو کسی نے نہیں روکا نا آپ کو، تو نام بتائیں اور اس کو تحقیقات کریں۔ اب تو آپ ماشاءاللہ اقتدار میں ہیں، تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، اس میں کمیشن قائم کر دیں، یا آپ بتائیں، نام لے کے فلاں صاحب نے مجھے دھمکی دی تھی، پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا وہ دھمکی دینے والا بندہ کیسا ہے، کیا وہ کر بھی سکتا ہے۔ ماشاء اللہ کی جو باتیں کوئی ایمی ہوا میں ہوتی، ماشاء اللہ سول گورنمنٹ نے نہیں لگانا تھا۔ زاہد صاحب، شیخ رشید صاحب نے بلاول بھٹو زرداری کے الزامات کی تردید کرتے ہوئے اسے ڈرامہ قرار دیا ہے۔ اگر ایسا کچھ تھا بھی تو آپ کے خیال میں بلاول بھٹو نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ جی یہی سوال، دیکھیے یہی سوال تو بھی میں نے بھی اپنے اس بات میں کی کہ یہ پہلے اس وقت بتاتے نا، اب آج اس موقع پہ یہ کہنے کی کیوں ضرورت محسوس کی انہوں نے؟ یہ تو ان کو پہلے ہی بتا دینا چاہیے تھا۔ یہ اسی دن عدم اعتماد والے دن تھوڑا ہنگامہ ہوا تھا، اسی ہنگامے میں یہ بتا دیتے کہ میں آپ کو دھمکی دی ہے۔ تو آج کو مہینے بعد انہوں نے یہ بتایا ہے، جبکہ سب کام سموتھلی، حکومت کا کام میں کہہ رہا ہوں، سموتھلی چل رہا تھا، تو ایسے بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اور اگر شیخ رشید صاحب نے یہ بات کی ہے ڈرامہ، تو وہ حق بجانے میں یہ بات کہنے میں، کیونکہ انہوں نے بھی تو ڈرامہ، آج تک وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ نے ڈرامہ کیا ہے وہ خط کا، تو اب یہ بھی ان کے ہاتھ بھی ایک بات آ گئی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو کنفیوژن ہے اس کو دور کرنے کے لیے بلاول بھٹو صاحب کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ کن صاحب نے ان کو دھمکی دی تھی اور کیا دھمکی دی تھی۔ جی بہت شکریہ زاہد گوگی صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت اور تجزیے سے ہمارے ناظرین کو نوازا۔ ناظرین، نیا ٹائم بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.nayatime.com۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔